تو नेक्स्ट ये चालू करते हैं टीईटी का। ये है जॉन डीवी। तो जॉन डीवी में क्या है कि जॉन डीवी 20 अक्टूबर 1859। जॉन डेवी जो है तो 20 अक्टूबर 1859 को अमेरिका में पैदा हुए। वो अमेरिका का मशहूर फिलोसोफर थे। उन्होंने ब्रैमनेट यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की और हॉपकिंस यूनिवर्सिटी से पीएचडी को मुकम्मल किया। उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी, जैसे कि द एजुकेशन एंड सोसाइटी, द स्कूल एंड द चाइल्ड, स्कूल ऑफ टुमारो, डेमोक्रेसी एंड एजुकेशन, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ फिलोसफी एक्सेट्रा। उन्होंने थ्योरी, नजरिए और प्रैक्टिस मस्ट को मरबूत करने वाली फिलोसफी मंतखब पर काम किया और तालीम में उनके कारकर्दगी को बड़ी इज्जत की निगाह से देखा जाता है। जॉन डीवी का एक अमल मरकूज फिलोसोफर थे। उनका ख्याल था कि हर हकीकत की बुनियाद अमल है। उनका कहना था कि फलसफी को तरकीब नहीं है, बल्कि रोजमर्रा की जिंदगी के मसाइल को हल करने वाला इल्म का जखीरा होता है। इस तरह उन्होंने फिलासफी को नया रूप दिया और उनका ख्याल था कि इक़दार और हकीकत वक्त और जमाने के लिहाज से मखसूस होते हैं और वो आलमी नौइयत के नहीं होते। उन्होंने अमल को तजुर्बात से मरबूत करके बताया कि बच्चे के तजुर्बात से आमोदिश में बेहतरी लाई जा सकती है। उनके इस बात पे जोर देने पर कि सबसे अच्छी आमोदिश तजुर्बात के जरिए दी जा सकती है। इस तरह बच्चे बहुत सारे तस्वुरात को आसानी से समझ सकते हैं। अपने अतराफ अखलाक की मालूमात हासिल करने से बच्चों में नई हकीकतें आशिकार होती है। इस तरह के तजुर्बात से इंसानों के बर्ताव और रवैये में तब्दीली आती है। यहाँ इस बात का तस्करा बेमानी होगा कि जॉन डीवी ने फितरत और अमल मरकजियत शामिल है। इनका ख्याल था कि यही बनी नो इंसान की काबिलियत है कि वो हकीकत और सच्चाई तक पहुंच सकता है। और वो इस बात के भी कायल थे कि अपनी इंसान काबिलियत और सलाहियत की मदद से दुनिया और उसमें सब मौजूद इल्मों को हासिल कर सकता है और अपने जिंदगी को बेहतर बना सकता है। उनका यह भी ख्याल था कि जहन साजिश खुदा की देन नहीं है, बल्कि इंसान अपने अतराफ अपनाप के माहौल और समाजी जिंदगी गुजारने से हासिल करता है। उनका ख्याल था कि किसी मसले पर इंसान का दिमाग मुख्तलिफ मराहिल में काम करता है, जैसे कि सबसे पहले मसले का तयन और मुश्किल सतह का तयन करना, कदर पैमाई और मोहतियात का जमा करना, मोहतियात का तजिया करना, कोई मफरूजा तय करना और इस बतौर हल इस्तेमाल करना उसे। तालीम और डीवी, एजुकेशन और डीवी के ताल्लुक से अगर बात करें तो डीवी इस बात पर यकीन रखते थे कि बच्चे जब स्कूल जाता है तो किसी कोरी तख्ती के माने नहीं होता, ब्लैंक स्लेट की तरह नहीं होता, बल्कि असातिज़ा उस पर अपनी मर्जी के मवाक़िफ़ कुछ लिख दे। जब बच्चे स्कूल में दाखिल होता है तो बहुत फाल होता है, मतलब एक्टिव होता है। इसलिए असातिज़ा को चाहिए कि वो बच्चे को बहुत सारे मवाक़िफ़ फराहम करे ताकि उनकी तरक्की हो सके। उसके बजाय उन पर अपने ख्यालात का लादना नहीं चाहिए। डीवी के मुताबिक तालीम का ऐन मकसद ये होता है कि बच्चे में जो मौरूसी मौजूद होती है, मौरूसी काबिलियत और सलाहियत को परवान चढ़े। हम किसी आलमी नजरिए को तरक्की से मरबूत नहीं कर सकते, क्योंकि बच्चों की तरक्की में बहुत ज्यादा इंफरादियत, इंडिविजुअलिज्म पाया जाता है और तालीमी मकासद पहले से तयशुदा ना हो, बल्कि उसे तय करने की बच्चों को आज़ादी होनी चाहिए। कबल अज तयशुदा मकासद की वजह से बच्चे अपनी इंफरादी सलाहियत के लिहाज से गौर व फिक्र नहीं कर सकते। उनका यह भी कहना था कि तालीम बच्चों के लिए है, बच्चे तालीम के लिए नहीं है। उन्होंने इस बात पर बहस की कि बच्चा एक समाजी जानदार है और उसके माहौल से हासिल करदा तजुर्बात पर उसकी तरक्की का दारोमदार होता है। इसलिए असातिज़ों को चाहिए कि वो समाजी सलाहियतों की तरक्की की तरफ बच्चों को राग़िब करे। ये अल्फाज दीगर तालीम के जरिए बच्चों को ऐसे मौके फराहम किए जाए उनकी जहाँ पर समाजी सलाहियतें फ़रोग़ पाए। टीवी ने यह बात भी बताई कि बच्चे के लिए आमोदिश माहौल तैयार करने के लिए पहले बहुत सारे तस्वुरात की वजाहत की जाए ताकि उनमें शौक पैदा हो, तरसील करे, तश्कील करे, पूछताछ करे वगैरह। तहसील कारी की जिम्मेदारी भी है कि वो बच्चों में उन सलाहियतों को परवान चढ़ाए जिस माहौल से आए हैं, उस जुबान, तहजीब और सकाफत का उसूल में एहतराम करे। डीवी ने जमहूरी तर्ज अमल की, तर्ज तालीम की हिमायत की ताकि बच्चे फितरी माहौल में सीखे और एक अच्छे शहरी बने। जब इनफरादी मकसद समाजी मकसद में तहवील हो जाए और बच्चे की तरक्की में जमहूरी इक़दार को अपनाया जाए, बच्चे मजीद तरक्की कर सकते हैं। डीवी के मुताबिक जमहूरी तालीम ही समाज में खुशहाल और मिलजुल कर रहने में मदद कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि अखलाकी तरक्की का ताल्लुक जमहूरी तालीम है, क्योंकि उससे बच्चों में एहसास जिम्मेदारी के मौके हासिल होते हैं। अमल मरकूज तालीम की मदद से बच्चों की समाजी और आइंदा जिंदगी तरक्की बाकी रहती है। और उन्होंने अपने अमाने की तालीम को तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि उससे बच्चों का मुस्तकबिल तारीख हो रहा है और बहुत कम बच्चे तालीम से मुस्तफीज हो रहे हैं। इसलिए उन्होंने तरक्की पसंद तालीम की तहरीक की बुनियाद डाली ताकि जमहूरी माहौल में बच्चे की हमा जहत तरक्की हो सके। बीवी के मुताबिक तालीम के बहुत सारे मकासद होते हैं, लेकिन उनमें दो मकासद ज़्यादा अहमियत के हामिल है, इंफरादी और समाजी तरक्की। तालीम और स्कूल से मुतालिक देवी के क्या नज़रियात थे? देवी ने तालीम का मतलब तलबा की तमाम ज़हनी क़ुव्वतों के नशोनुमा करना है। इस तरक्की में रखना अंदाजी ना की जाए, तालीमी सरगर्मियों को मकासद के दायरे में महदूद करना उसे मंजूर नहीं था। उनका मानना था कि असातिज़ा तलबा की तरक्की के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े फराहम करे
मुख्तलिफ मसाइल को हल करने की इस्तेदाद बच्चों में पैदा करना तालीम का एक अहम मकसद होता है। तालीम और तजुर्बे के जरिए बच्चे सही तालीम हासिल कर सकते हैं, और इल्म जो है तो अमल की पूंजी है। इसलिए उन्होंने अमल मरकूज यानी कि तजुर्बाती तालीम को फौकियत दी है। उन्होंने तालीम की तारीफ इस तरह से की कि ज़ाती तजुर्बात को समाजी इक़दार से मरबूत करके किसी शख्स को उसकी ज़ाती सलाहियतों की फरोग में मदद करना ही तालीम है। ज़ाती तजुर्बात जो इनफरादी जो तजुर्बात एक्सपीरियंस उसको समाजी इक़दार से सोशल इक़दार के लिहाज से मरबूत करके जोड़कर किसी शख्स को उसकी ज़ाती सलाहियतों इंडिविजुअल एबिलिटीज के फरोग में मदद करना, यही तालीम है। ये याद रखना है आपको। डीवी ने अपनी किताब लेबोरेटरी स्कूल में एक मिसाली स्कूल का खाका खींचा है। इसके मुताबिक हर स्कूल समाज की छोटी तमसील होनी चाहिए, और वो इस बात पर भी जोर देते हैं कि बच्चों की जुबान की महारत के साथ साथ उन्हें रोजगार और पेशों की भी तालीम दी जाए। तालीम से मुतालिक डीवी का नजरिया देखते हैं। तो बदलते हुए पहला नजरिया क्या है कि बदलते हुए हालात में अपने आप को संभाले रखने की सलाहियत पैदा करना, इफ्तार के साथ दीगर जहनी और जिस्मानी हुआ को फरोग देना, इनफरादी तरक्की के साथ साथ समाजी तरक्की को भी फरोग देना, बच्चों में मसाइल हल करने की सलाहियत पैदा करना, और तालीम ही को तरक्की का मरकज और महवर मान ले तो समाज और मुल्क की तरक्की हो सकती है। डीवी का आमोदिश और तरीक़े तालीम का नजरिया क्या था? बच्चों के सीखने के चार जमरे होते हैं: कहानी, खेल, मुशाहिदा और दस्ती काम। इन जमरों के लिहाज से तदरीस का अमल करने की सिफारिश भी की है। मसाइल हल करने वाला तरीका कौन सा है? तो वह है कि जिंदगी के मसाइल हल करने के लिए इस तरीके तालीम का इस्तेमाल किया जाता है, और मनसूबाती तालीमी तरीका मनसूबाबंदी के जरिए तजुर्बात को फरोग हासिल होता है। इसलिए तजुर्बात हासिल करने के लिए दौरान तदरीस मुख्तलिफ मनसूबों के जरिए तालीम दी जाती है। अमल के जरिए तालीम क्या होता है कि अमल से इल्म में इजाफा होता है, इसलिए मुख्तलिफ मज़ामीन अमली मश्क के जरिए सिखाए जाते हैं। अमली मश्क क्या होती है? तलबा से तवक्का की जाती है कि वो खुद अमली मश्क या तजुर्बे के जरिए सीखे, तजुर्बे के जरिए वो ज़ाब्ते भी बना सकते हैं। मुशाहिदा क्या है? फितरत का मुशाहिदा, दस्तकारी, मुसव्वरी, गीत, नज़म, कहानी वगैरह तालीमी निसाब में शामिल हो। ज़ाती और दूसरों के अमल का मुशाहिदा करने की आदत बच्चों में पैदा की जाए। उस्ताद सिर्फ तहसील कारकर्दगी का किरदार अदा करे, खुद अमल ना करे। जॉन टीवी के तालीमी मैदान में बहुत सारे खिदमात दी है। उसने अमल मरकजियत प्रैग्मेटिज्म के जरिए जदीद तालीम को मुतारिफ किया। उसके नजरियात की वजह से तालीम में एक नयापन आया। उसने दुनिया पर एक एहसान ये भी किया कि तालीम के जरिए मेहनत की अजमत को फरोग कर दिया ताकि समाज और मुल्क की तरक्की कर सके। अब देखते देखिए मारिया मोंटेसरी के बारे में। मारिया मोंटेसरी की पैदाइश देखिए 1870, ये यहाँ पर पैदाइश है, और वफात है 1952 में। अब एक अतालवी माहिर तालीम थी ये। इटली की जो है, तो इटली से अतालवी ऐसा कहा जाता है। तो अतालवी माहिर तालीम और इटली की पहली खातून डॉक्टर बनने का एजाज उन्हें हासिल है। उन्होंने छोटे छोटे बच्चों, खासतौर पर 3 से 6 साल की उम्र के बच्चों के लिए तालीमी निसाब और तरीक़े तदरीस मुरतब किया। उन्होंने आसाबी निज़ाम की तरबियत पर खासी तवज्जो दी। उन्होंने कई तालीम की तौजीहात ईजाद की जो हर जगह कम कीमत पर दस्तियाब है। उन्होंने छोटे बच्चों की तालीम में एक इनकलाब बर्पा कर दिया। उनके तालीमी अफकार से सारी दुनिया मुतासिर हुई। उन्होंने सबसे ज्यादा तवज्जो असातिज़ा की तरबियत पर दिया जो उनको बच्चों को पढ़ाते हैं। उन्होंने बच्चों को तालीम में मुकम्मल आज़ादी दी। उनका ख्याल था कि बच्चों को छोटी उम्र से ही अच्छी आदतें और बातें सिखाए ताकि वो बड़े होकर एक अच्छे शहरी बन सके। उन्होंने बच्चों को आज खुद सीखने की कोशिश की तरफ तवज्जो दी है। मारिया मोंटेसरी ने बच्चों के सीखने के एक आला तैयार किया जिसे मोंटेसरी तरीका यानी कि टैक्टिक एपरेटस कहा जाता है। उसको इस्तेमाल करते हो तो अगर बच्चे से गलती सरजद हो जाए तो ये आला उसकी निशानदेही करता है। मारिया मोंटेसरी ने तजवीज़ पेश की कि इस आले का इस्तेमाल बतदरीज किया जाए। इस आले के ज़मनी हिस्सों में नाप, लंबाई, चौड़ाई, मुख्तलिफ रंग, आवाज़, बू और जायके के हिस्से हैं। रियाजी और जुबान सिखाने के उसूल बताए गए। उन उसूलों पर अमल करके बच्चा खुद मुत्तफ़िका बन सकता है। और मॉन्टेसरी ने इनफरादी सरगर्मियों को ज्यादा फोकस दी है। इसमें रोजमर्रा के काम शामिल है जैसे कि फरोश की सफाई, जाती सफाई, कपड़ों की धुलाई वगैरह। मॉन्टेसरी ने जाती तरक्की को फोकस दी है। मॉन्टेसरी ने मौलिम को सिर्फ एक तहसील कार के तौर पर पेश किया। उस्ताद सिर्फ एक तलबा को तालीमी अशिया फराहम कर दे और बच्चों की सरगर्मियों पर नजर रखे, अगर जरूरत हो तो उनकी मदद करे। यही तरीका तालीम अतफाल को उन्होंने मुतारिफ किया है। पाओ लाओ पाओलो फ्रेरे पैदाइश उनकी 1921 से वफात 1997, एक पुर्तगाली माहिर तालीम थे ये, और ब्राजील में उनकी पैदाइश हुई थी और तालीम हासिल करके वो वकील बन गए थे। बाद में उनका नाम एक मिसाली मौलिम और मुफक्किर के तौर पे लिया जाने लगा। उन्होंने 1966 में एक किताब जिसका नाम था एजुकेशन एज द प्रैक्टिस ऑफ फ्रीडम लिखी जो एक पुर्तगाली जुबान में थी। बाद में उसको फ्रांसीसी जुबान में तर्जुमा किया गया और अंग्रेजी जुबानों में भी हुआ। पावलो ने समाजी नाइंसाफी पर आवाज उठाई। उन्होंने
تھیوری آف ہیومن نیچر نامی ایک کتاب رکھی جس میں ایک خاص طبقے کو حکومت کا اختیار نہ ہونے کی بات کہی. سماج میں ناانصافی کو برداشت کرنے پر وہ اسے کلچرل آف سائلنس کلچر آف سائلنس اس طرح سے، یعنی خاموشی کی تہذیب کا نام انہوں نے دیا ناانصافی کو برداشت کرنے پر سماج میں، کہ کلچر آف سائلنس، کہ ان کا کلچر کیا، تہذیب کیا ہے، سائلنس، خاموشی رہنے کی. جیسا بہت سارے لوگ بولتے ہیں کہ ظلم کو بھی سہنا جو ہے تو وہ بھی ظلم ہے، مطلب ظلم کو سہنا بھی ظلم میں آتا ہے، کرنے میں خود پر. تو اس حساب سے کہ سائلنس، کلچر آف سائلنس کا نام دیا انہوں نے. اور انہوں نے تعلیم کے اس نظریے کی مخالفت کی جس میں اسکول کو ایک بینک سمجھا جاتا ہے اور بچے بچت کھاتے کی راہ ہوتی ہے اور اساتذہ انہیں تدریس سے بھرتے جاتے ہیں. اس طرح بچوں میں غور و فکری صلاحیت، عمل اور تخلیقیت یعنی کہ کریٹیوٹی کا جذبہ مانند پڑ جاتا ہے. پاولو کے مطابق تعلیم کیا ہے؟ طلبہ میں سوال کرنے کی صلاحیت اور جمہوری طرز عمل پر غور و فکر کرنے کی عادت پیدا ہونا، بامعنی مطالعہ کرنے کی صلاحیت کو فروغ دینا. حصول علم ایک سماجی عمل ہے اور اس کا احساس پیدا کرنا. حصول تعلیم کے ساتھ بچوں کو طلبہ کو معاملاتی تعلیم بھی دی جائے. بچوں میں ناقدانہ یا تشخیصی غور و فکر کرنے کی عادت ڈالی جائے. اسی طرح سے کیا ہے کہ پاولو نے آموزش کی اصول بھی مرتب کیے. سیکھنا ایک ایسا مسلسل عمل ہے جس میں علم کو پہلے پیش کیا جاتا ہے اور اسے سمجھا جانا ہے، پھر اس پر بحث کر کے طلبہ میں منتقل کیا جاتا ہے. ٹرانسفر آف نالج. پاولو کے آموزشی اصول کیا ہے کہ طلبہ خود علم کی تشکیل کرے. استاد اسکول میں سیکھنے کے لیے فطری ماحول کو پیدا کرے. استاد میں اتنی صلاحیت ہونی چاہیے کہ طلبہ سے خود سیکھ سکے. آموزشی نظام میں اس طرح سے ہو کہ ہر بچہ انفرادی طور پر تجربہ حاصل کر سکے اور بچے کا مطالعہ اس قدر بہتر ہو کہ وہ ادیب کے خیالات سے اپنا رشتہ بنا لے. ڈائریکٹ کمرے جماعت میں تعلیمی وسائل مہیا کیے جائیں. سری او بند سری اورو بندو کیا ہے؟ یہ سری اورو بندو کی پیدائش کلکتہ میں ہوئی اور تعلیم انگلینڈ میں ہوئی. وہ ایک بہتر انداز میں شعور کو پیش کرنے والے اور مہم جو کے طور پر مشہور ہے. انہوں نے ارتقاء پر بھی اپنا نظریہ پیش کیا. انہوں نے بہت ساری زبانیں سیکھی ہیں. اور اس سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ جو پاولو تھے تو پاولو نے کس پہ ایکسپیریمنٹ کیا تھا؟ کتے پر. تو انہوں نے ڈاگ پر ایکسپیریمنٹ کیا. وہ ایکسپیریمنٹ کیا تھا کہ انہوں نے یہ بتایا تھا کہ مثال کے طور پہ جیسے کہ کوئی بھی چیز، یعنی کہ ایک اسٹیمولس کا کانسیپٹ رکھا تھا، ایک انکنڈیشن اور ایک کنڈیشننگ والا اسٹیمولس. اسٹیمولس کیا ہوتا ہے؟ مطلب کسی چیز پر بھی آپ جو رد عمل کرتے ہیں. مثال کے طور پہ دیکھیے کہ آپ اگر ایک کتے پر انہوں نے کیا کیا کہ ایکسپیریمنٹ کیا کہ انہوں نے جب کتے کو کوئی فوڈ دیتے ہیں، ڈاگ فوڈ، تو ڈاگ فوڈ دینے سے پہلے کیا ہوتا ہے کہ ان کی رال نکلتی ہے. انہوں نے کیا کیا، ایک رال جیسے ہی رال نکلتی ہے تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ مطلب یہ کھانا دیا جا رہا ہے اس طرح سے. اب اس نے بعد میں ان کا ایک اسسٹنٹ تھا، اس کے تھرو وہ کھانا لانے کو کہا گیا. تو جیسے اس کے پیر کی آواز آتی تھی یا جیسے آتا ہے، یا پھر انسان بھی اگر کوئی کتے کو کھانا کھلاتے رہتا ہے تو جیسے وہ دکھ گیا باہر تو کتا دم ہلاتے رہتا ہے اور اس کو لگتا ہے کہ ابھی کھانا دینا اس طرح سے. یا بکریوں کی بھی اگر مثال لی جائے تو بکریاں بھی کیا کرتے ہیں، چارہ دینے کے لیے جب اس کو مالک ہمیشہ چارہ دیتا ہے تو دوسرے آنے پر اتنا ریئیکٹ نہیں کرتے، لیکن جیسے مالک آ جائے تو وہ تھوڑا سا ان کو لگتا ہے کہ اب یہ چارہ دینے والا ہے. تو ایک اسٹیمولس مطلب کیا ہے؟ انکنڈیشن اسٹیمولس ایسا ہوتا ہے کہ جو جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ مطلب آپ نے وہ چیز کھائی ہوئی ہوتی ہے، اس کا ٹیسٹ آپ کو پتا ہے، تو اس کا آپ کو کیا ہوتا ہے کہ ایک منہ میں پانی آ جانا یا پھر کھانے کے اچھا جیسے کہ آ جانا، تو وہ چیز آ جاتی ہے. تو انکنڈیشنل اسٹیمولس میں آتا ہے. اور کنڈیشنل اسٹیمولس میں کیا ہوتا ہے پھر؟ کنڈیشن مطلب یہ ہوتی ہے کہ کوئی چیز کی کنڈیشن ہونا، کنڈیشننگ، کہ وہ کنڈیشن کے بعد ہی لا پانا. تو یہ انکنڈیشنل اسٹیمولس اس لیے کہا گیا کیونکہ اس کا ٹیسٹ ہمیں پتا ہوتا ہے اس لیے. اور جس چیز کا کچھ ہمیں پتا نہیں ہے، یعنی کہ سپوز کیجئے کہ اگر کچرے کی گاڑی کا گھنٹی بجتی ہے کہ اس کا ایک انہوں نے کیا بنایا، میونسپل کارپوریشن والوں نے تھیم بجایا ہے کہ کچرا گاڑی آئی اور کچرا ٹاکا، گیلا سوکھ کا کچرا، لوگ انہوں نے اس کو میوزک کی قسم دی. تو اس سے ایک انسان کو اسٹیمولس یہ ہوتا ہے اب اس میں کھانے پینے کا. تو جیسی وہ وائس بجیں گی تو اس کی جیسی دھن بجیں گی تو انسان کے دماغ میں آ جائیں گے کچرے کی گاڑی آئے گی اس طرح سے. اسی طرح سے اگر کوئی ایسے بھی ہوتے ہیں جیسے کہ کوئی میوزک جوڑا جاتا ہے، کوئی یعنی کہ کلفی والا ہے، کوئی چیز ہے، اگر وہ میوزک کے ساتھ آتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ اسی کی آواز ہے. جیسے کہ مثال کے طور پہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ افطار میں روزہ کھولنے کے لیے سب بیٹھے اور دور سے کوئی جو ہے تو ہارن بجاتے ہوئے آ رہا ہے، سامنے والے کو لگا کہ سائرن بج گیا، 5 منٹ پہلے اس کو لگا کہ سائرن بج گیا اس طرح سے. تو یہ چیز کیا ہوتی ہے، جیسے کہ انٹرول ہو جاتا ہے اسکول. انٹرول ہونے پر جیسے بچوں کو رنگ جو ہے تو اس کی گھنٹی جو ہوتی ہے وہ اس طرح سے کنٹینیوس بجتی ہے کہ ڈائریکٹلی اس کو بھوک لگ جاتی ہے ڈائریکٹلی. تو یہ رسپانس اس نے کیا کیا کہ وہ گھنٹی بجا کر وہ کتوں پر ایکسپیریمنٹ کیا کہ
وہ ہر کھانا دینے سے پہلے وہ کیا کرتا تھا کہ گھنٹی کو بجاتا تھا. گھنٹی بجانے پر وہ کتا کھانا کھاتا تھا. تو اس نے کیا کیا، پہلے جب گھنٹی بجایا بنا کھانا دینے کے تو کتے نے کوئی ریئیکٹ نہیں کیا، کیونکہ اس سے اس کا کوئی رشتہ ہی نہیں تھا. لیکن جب گھنٹی کو پہلے بجائے اور ہر بار کھانا دیا اسی کے بعد فوراً، تو پھر کتوں کو یہ سمجھ میں آیا کہ گھنٹی کا ریلیشن ہے کھانے سے. تو اب جب گھنٹی بجتی تو وہ اٹریکٹ ہو جاتے، ان کی رال نکلنے لگتی، تو انکنڈیشنل فارمیٹنگ میں اسٹیمولس میں وہ بیٹھ گئے. اور اس طرح سے پھر وہ یعنی کتوں پر یہ اس کا ایکسپیریمنٹ اس طرح سے تھا. اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ جو کوئی بھی چیز کو، کوئی دھن کو انکنڈیشنل اسٹیمولس کے ساتھ ایسے جوڑا جا سکتا ہے، اس کا کوئی تعلق رکھتا ہے اس طرح سے. تو یہ پاولو کا ایکسپیریمنٹ تھا. اور چمپینزی پر ایکسپیریمنٹ کرنے والے کون تھے؟ کولبرگ سے یاد رکھنا ہے، کولر. کولر، اور یہ کولر سے بھی یاد رکھ سکتے ہیں. پاولو جو ہے تو پاؤ سے ویسا بولنا تو نہیں چاہیے، لیکن کتے کو ہمیشہ پاؤ کھلاتے ہیں ویسے، تو اس سے یاد رکھنا ہے آپ کو، یاد رکھنا ہے نیمونک. ویسے تو ان کی توہین ہوگی، دوسروں کو نہیں بتانا اردو میڈیم والوں نے. تو یہ ہو گیا کولر جو ہے. تو کولبرگ سے بھی یاد رکھ سکتے ہیں کولر. یہ کولر سے تو کولر جو ہے، تو کولر نے کیا کیا کہ چمپینزی پر جو ہے تو ایکسپیریمنٹ کیا. اب ان کا ایکسپیریمنٹ کیا تھا؟ اس نے کیا کیا کہ ایک ایسے مقام پر ٹانگ دیا کیلے کا، ایک مطلب آئی لینڈ وغیرہ پر جانے کے بعد، کہ اس تک وہ چمپینزی پہنچ نہ پائے. مطلب اس کی جیسے کہ ویسے تو آپ بولیں گے چمپینزی تو اچھل کود کر سکتا ہے، یا پھر اس کو سورسز نہیں تھے اتنے، مطلب دیواریں ہو گئی یا جو بھی چیزیں. ہاں، الگ الگ جیسے ایکسپیریمنٹ لیب بول لو یا پھر کچھ بھی بول لو. مین مقصد یہ یاد رکھنا ہے کہ چمپینزی کے پاس اتنا اونچائی سے وہ کود نہیں پا رہا تھا جہاں تک وہ کیلے تک پہنچ پائے. اور اس کے پاس میں دو باکسز رکھے ہوئے تھے اور ایک اسٹک ساتھ میں، کہ کیا وہ اپنے دماغ کا استعمال کرتا ہے یا نہیں دیکھنے کے لیے. تو پھر اس نے کیا کیا، چمپینزی نے پہلے تو وہ مطلب اس کا موٹیویشن کیا تھا، کتے کا بھی کیا تھا کہ مطلب جو بھی اس کا فوڈ تھا وہ کھانے کے لیے ریئیکٹ ہو رہا تھا. اب چمپینزی کیا تھا کہ مطلب اس کا فیوریٹ ڈش کیا ہے، فوڈ بنانا جو. تو بنانا کے اوپر اس نے اٹریکٹ ہو رہا تھا، تو اس وجہ سے اس نے کیا کیا کہ بنانا تو اس کو پانا تھا. تو اب وہ کوششیں کرنے لگا چھلانگ. تو اس کو وہاں پر ڈبا دکھا، ڈبے کو اس نے اٹھایا اور نیچے رکھ کر وہ وہاں تک پہنچنے کی کوشش کیا، لیکن وہ وہاں تک پہنچ نہیں پایا. پھر اس نے دوسرا ڈبا رکھ کر اس کے اوپر اس کو رکھا اور اس کے اوپر پھر خود چڑھ گیا، تو وہاں تک پہنچ نہیں پایا. اب وہاں پر ایک اسٹک تھی، تو چمپینزی نے ایک اسٹک اٹھایا اور پھر اس کے اوپر سے وہ وہاں تک اس نے کیلے تک وہ پہنچ گیا اور اس کو نکال لیا اس طرح سے. تو ایکسپیریمنٹ کس بیس پر تھا اور اس کا کیا مقصد تھا کہ جب کوئی مطلب جب سورسز نہ ہو تو ایک ہی ٹائم پہ سولوشن نہیں مل پاتا. کبھی کبھار کیا ہوتا ہے کہ ٹی ٹی سی ٹیٹ آپ دیتے رہتے. تو آپ کو کیا ہوا، پہلے مرتبہ میں یہ معلوم پڑا کہ آپ نے وہاں پر کیا غلطی کر کے آئی تھی، آپ کو ٹائم کم بچا. اس کے لیے پہلے ماک ٹیسٹ کی اس لیے پی وائی بی کی پہلے پریکٹس کرتے رہنا. تو پریکٹس جب آپ کریں گے تو آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ آپ کہاں پر چوک رہے ہیں، کیا آپ کے دماغ میں بیٹھ رہا ہے یا نہیں، کیا آپ نے مس کر دیا ہے، کس کا مطلب آپ نے کیا سمجھا تھا. تو یہ ایکسپیریمنٹ مطلب کوئی بھی چیز کو آپ جیسے کہ اگر گاڑی ہو گئی تو گاڑی کو آپ ڈائریکٹلی ایسے نہیں دیکھیں گے کہ ٹائر سے شروع نہیں کریں گے. آپ کو صرف لگے گا گاڑی. جیسے بہت سارے لوگ دیکھتے ہیں، جیسے کہ کوئی ٹیچر کی گاڑی ہوتی ہے، کسی کی بھی گاڑی، پڑوس میں کوئی رہتا ہے اس کی گاڑی پر نظر پڑتی ہے، تو اکثر انسان پوری گاڑی دیکھتا ہے کہ ہیرو ہونڈا کی اس طرح سے دکھنے والی گاڑی ہے. اس نے سیٹ بدل دی تو پہچان میں نہیں آ رہی. کسی کو کوئی دیکھتا ہے برقعے میں تو اس نے حجاب بدل لیا تو سمجھ رہا ہے کہ وہ دوسرے تھے. اس طرح سے مطلب ایسے چیزیں ہو سکتی ہے. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ پرٹیکولرلی وہ چیز سے نہیں ہوتا. تو اس میں کیا ہے کہ سولوشن تک جانے کے لیے وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ میں پہنچتا ہے. تو وہ کون سا تھا، کولر کا. اور اس کے بعد میں ایک ایکسپیریمنٹ جو تھا وہ بلی پر، وہ کس نے کیا تھا؟ ہارن ڈائک کا ایکسپیریمنٹ تھا بلی کے اوپر. تو بلی کے ایکسپیریمنٹ میں اس نے کیا کیا تھا، اب اس نے بلی کا فیوریٹ ڈش کیا ہے سمجھ لو، مچھلی ہے. مچھلی بہت شوق سے وہ کھاتی ہے سمجھ لو. اور تو اس نے کیا کیا کہ اس کو ایک باکس میں مطلب ڈال دیا بلی کو. اب کوئی کہتے ہیں کہ اس کو بالکل بھی پیک تھا. پیک ہو تو مطلب سانس لینے کی بھی جگہ وہاں سے نہیں آ پا رہی. تو ایسا ہونا ضروری نہیں ہے، صرف ایک ایسا تھا کہ جہاں سے آسانی سے نہ نکلا جانا. کیونکہ اگر باہر اگر مچھلی ہے رکھی ہوئی تو اس کو یا تو وہ دیکھیں گے اور خوشبو دونوں اسمیل. کیونکہ اگر پورا ٹائٹلی فکس اگر ہو تو اس کو تو اسمیل بھی نہیں آئے گی اور وہ دم گھٹ کر مر سکتی ہے. تو بالکل بھی پیک نہیں تھا وہ باکس. وہ باکس ایسا تھا، ایک پنجرا ٹائپ تھا. اس میں بلی کو رکھ دیا گیا جیسے کہ طوطے کا پنجرا ہوتا ہے الگ الگ. اب کیا ہوتا ہے کہ اس کو جو کھولنے کا ایک وہ ہوتا ہے سلائڈر. تو وہ سلائڈر یا پھر ایک ہک وغیرہ جو ہوگا، تو ہک کیا ہوتا ہے وہاں پر ہوتا ہے. تو ہوتا ہے اس کو چوچ سے کھولنے کی، دیکھیے کبھی کبھار کوشش بھی کرتے رہتے اس طرح سے. تو ایسے میں آپ کوئی بھی جانور کو رکھ دو تو وہ کوشش سے اپنے کرتے رہتا ہے پنجرے سے نکلنے کی. تو ویسے کیا ہوا کہ جب بلی کو اس میں رکھا گیا تو بلی کو جب فش کی وجہ سے وہ اس کو تھا کہ پورا ٹارگیٹ کے فش کو کھانا ہی. اگر اس کو ویسے رکھ دیتے ہیں، کوئی پالتو جانور کو ہم رکھتے تو وہ کیا کرتا ہے آرام سے رہتا ہے اس کے اندر ہی. جیسے کہ مثال کے طور پہ طوطا ہے، اس کو اندر ہی سب چیزیں مہیا ہو رہی ہے تو وہاں پر بھی رہنے تیار رہتا ہے. لیکن اگر اس کو باہر آپ رکھ رہے
वो खाना नहीं दे रहे, तो उसको क्या रखेगा कि वो फड़फड़ाने लगेगा, पिंजरे में इधर उधर कोशिश करने लगेंगे। तो वैसे बिल्ली ने किया, बिल्ली हाथ पाँव मारने लगी और उस तरह से स्क्रैचेस करने लगी, लेकिन जो है तो वो निकल नहीं पा रही थी। फिर उसको हुक पर उसका हाथ पड़ा, या फिर उसने हुक के तरफ जब हाथ मारा तो वो हुक से वो डोर ओपन हो गया और वो जाकर उसने फिश को खा लिया। तो अब उसको फिर से क्या किया गया, ये एक पीछे डाली गई थी, उसको फिर से उठाकर पिंजरे में डाल लिया गया, फिर वो रख दिया गया। थॉर्नडाइक क्या करना चाह रहे थे इसकी वजह से, वो ये देखना चाह रहे हैं कि रेट क्या जा रहा है, रेट ऑफ मतलब सोल्यूशन, कि सोल्यूशन तक कितने जल्दी वो पहुंच पा रही है। तो पहले सपोज कीजिए बिल्ली को आधा घंटा लगा, बाद में वो 20 मिनट हुए, फिर 15 मिनट, 10 मिनट, तो एक्यूरेसी क्या बड़ी बिल्ली की बढ़ गई। और बिल्ली को ये समझ में आ गया कि हुक पर आप जैसे ही हाथ मारोगे तो ये खुल जाएंगे और बाहर निकल जाएंगे। तो वो उस तरह से कंटिन्यूअस वो प्रोसेस करने के बाद अब आसानी से उसकी लेवल कम हो गई और वो सोल्यूशन तक आसानी से पहुंचने लगी। और इस तरह से उसने कॉन्टैक्ट ने ये रीजन पर पहुंचे कि कोई भी चीज जब रिवार्ड अगर आप रखते हैं, यानी कि एक्सट्रिंसिक रिवार्ड के तौर पर, जैसे उसके उसमें जो भी रिवार्ड के तौर पे हो या कुछ भी हो, लेकिन वो जानना चाह रहे थे कि जिस चीज को अगर इंसान को समझ में आ गया, किसी इंसान को या किसी जानदार को, कि उसका सोल्यूशन क्या है, तो उसकी तरफ आसानी से और आगे हो जाता है और उसको आसानी से फिर वो पढ़ता है। जैसे कि मिसाल के तौर पे जिसको कुछ भी मालूम नहीं था, जैसे कि सीटेट का, उसका हिमांशी कौन है, ये कौन है, कौन सी क्लासेस होती है, क्या नहीं होती, कैसे पढ़ना है, तो पहले तो मतलब अपना यानी कि एक्यूरेसी से देने की कोशिश करेंगे। पहले बोलेंगे कि हम खुद देते हैं, हम देखेंगे कि हम कर पा रहे हैं या नहीं, बीएड में हमको 99 है, बीएड में इतने हैं, तो ये तो छोटा मोटा एग्जाम होगा। तो पहले उसका नजरिया क्या होगा कि वो ऐसे देगा, फिर उसको जब लगेगा कि अरे ये बहुत बहुत मतलब मजाक नहीं है ये तो बिल्कुल इसको सीरियसली पढ़ना है, तो फिर वो पढ़ेगा। फिर उसके अंदर उसके टेक्निक्स बढ़ते जाएंगे जितना वो सीखता रहेगा और मुसलसल कोशिश करेगा। तो ये इनके जो टेक्निक्स थे या फिर इनके थेरीज थे, उसके हिसाब से थे आमोदिशी उसूल, कि तलबा क्या करे, खुद इल्म की तश्कील कर सके। और उसी तरह से स्कूल में सीखने के लिए फिक्री माहौल पैदा होना चाहिए, इस तरह से तजुर्बे से ही हासिल कर सकता है। अदीब के ख्याल से रिश्ता बना कमरे जमात में तालीमी वसाइल भी हो, जैसे कि अगर जो चिंपैंजी था उसके पास अगर वसाइल नहीं रखे जा रहे, जैसे कि बॉक्सेस और स्टिक, तो वो हो ही नहीं पाता था। मतलब तो एटलीस्ट आपको वसाइल तो भी मिलने चाहिए, एक प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए जहाँ पर आप बैठ कर समझ लो पीवाई क्यू सॉल्व करें या फिर पढ़ते बैठे या फिर एक टाइम दे सके। ये चीज़ें वसाइल का होना भी इसलिए कमरे जमात में जरूरी इसलिए भी है इस तरह से। अब देखिए सर, यो बिंदु जो है, तो श्री औरबिंदो की पैदाइश कलकत्ते में हुई और तालीम इंग्लैंड में मुकम्मल हुई। वो एक बेहतर अंदाज में शौर को पेश करने वाले और मुहिम जो के तौर पर पेश मशहूर है। उन्होंने इर्तिका पर भी अपना नजरिया पेश किया। उन्होंने बहुत सारी जुबानें सीखी और उनका झुकाव रूहानियत की तरफ भी मायल हुआ। उन्होंने तालीम के मकसद को रूह की तरक्की का जरिया बताया। तालीम मुकम्मल होने तक वो 5 उसूलों पर मुहित थी, जैसे कि जिस्मानी, हयाती, दिमागी, नफ्सियाती और रूहानी आमाली। ये मराहल तालीम इंसान की शख्सी नशोनुमा के साथ दायमी तौर पर हमेशा के लिए मतलब कायम रहते हैं और एक दूसरे से तब्दील नहीं होते। इंसान की जिंदगी तक वो एक दूसरे की तकमील करते रहते हैं, मुकम्मल करते हैं। और बिंदु के मुताबिक हकीकत तालीम 3 चीजों पर मुनहसर होती है: आदमी, मुल्क या लोग, या आलिम इंसानियत। ये एक दूसरे से मरबूत यानी जुड़े हुए होते हैं और इस शख्स की इंफरादियत तरक्की में मुआविन होते हैं, जबकि समाजी और आलमी अखुवत रूहानी तरक्की का जरिया होती है। श्री और बिंदु ने तदरीस के 3 उसूल बताए। पहला ये उसूल है कि बच्चों को कुछ भी ना सिखाया जाए, बल्कि मुअल्लिम को चाहिए कि बच्चों के सीखने में मदद करे और रहनुमाई करे। मुअल्लिम का काम किसी मालूमात को जबरदस्ती ठोसना नहीं है, बल्कि तजवीज पेश करना है। मुअल्लिम बच्चों के दिमागों की तरबियत के लिए बजाय उनके दिमाग को काबिल बनाने में मदद करे। इल्म को मुंतकिल करने के बजाय, ट्रांसफर ऑफ नॉलेज की बजाय बच्चों को हुसूल इल्म यानी कि एक्विजिशन ऑफ नॉलेज की तरफ का तरीका बताए। बच्चों में जो इल्म होता है उसे खुद तलाश करके इल्म का हुसूल करे, लेकिन इस वक्त तक उनकी मदद करनी चाहिए। तो उन्हें इस बात की तरफ रागिब करेगी इल्म कहाँ है और उसे किस तरह से हासिल किया जा सकता है। असातिज़ा अपने तौर पर ही अमल करना है। दूसरा उसूल ये है कि इंसान के नशोनुमा में दिमाग की बड़ी अहमियत होती है। सरपरस्तों और असातिज़ा की मर्जी और मंशा के मुताबिक बच्चों के ख्यालात को डालना और जरबकारी करने के जालिमाना तरीके से परहेज करना चाहिए। उनका ख्याल है कि इंसान का दिमाग एक पौधे की तरह होता है जो फितरत के लिहाज से वसी तर होता जाता है और तरक्की करता है। उस असातिज़ा और सरपरस्तों की ज्यादती की वजह से बच्चों की फितरत नशोनुमा नहीं होती। तीसरा उसूल तदरीस का यह है कि जिसमें करीब से दूर की जानिब, मालूम से नामालूम की तरफ, हमेशा ये आते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों, करीब से दूर और मालूम से नामालूम की तरफ तदरीस उसूल। तीसरा, इंसान की फितरत इसकी रूह, विरासत और माहौल से ढलती है और तरक्की पाती है। तालीम में माहौल को अहमियत दी जाए क्योंकि इंसानी जिंदगी का खास ताल्लुक क्या माहौल से होता है। और बिंदु के मुताबिक बच्चों की तालीम इनके माहौल से होती है जो उनकी अपनी होती है और उनके दिलों के करीब होती है, जो अपनायत का एहसास दिलाती है। श्री बिंदु के मुताबिक बच्चों की अखलाकी, जज्बाती और जहनी तरक्की एक दूसरे से मरबूत होती है, जुड़ी होती है, और उसे मजमूई तौर पर देखा जाए
اور اب ان تینوں کو الگ طرح سے تصور کر کے خلاف تھے. اگر تعلیم میں اخلاقیات اور جذبات نہ ہو تو بچوں کی صحت کے لیے مضر ہے، نقصان دہ ہے. ان کا کہنا ہے کہ اخلاقی تعلیم کا نصاب طے کرنا اس کی تربیت سے آسان ہے. اخلاقیات کو مذہبی طریقہ اور درسی کتابوں سے نہیں سکھایا جا سکتا، بلکہ اخلاق انسان کے اندر ہوتے اور برتاؤ سے ظاہر ہوتے. انسان اخلاقیات کو اعلیٰ درجے کے لوگوں کی صحبت، اچھی ذہنیت والے اور اچھے جذبات اور اچھی عادتوں سے حاصل ہوتے ہیں. طلبا کو بہت سارے مواقع فراہم کرے تاکہ ان میں اخلاق پیدا ہو. اور اب ہندو اس بات کے قائل تھے کہ بچوں کے احساسات کو اہمیت دی جائے. اساتذہ کو چاہیے کہ اس بات کا خیال رکھے احساسات کے ذریعے ہی ہر قسم کا علم حاصل ہوتا ہے. علم کی وجہ سے غلط احساسات دور کیے جا سکتے ہیں، اور تعلیم کے لیے کسی بھی قسم کی قید نہیں ہونی چاہیے، اور وہ عالمی ہے جس میں ماضی، حال اور مستقبل پنہا ہو. کسی بھی ملک کا بچہ، اس کی عمر اور اس کے سماج کا کچھ بھی، وہ کل بھی بچہ تھا، آج بھی ہے، اور اپنے مستقبل کی طرف گامزن ہے. ربندر ناتھ ٹیگور کے بارے میں پڑھتے ہیں. ربندر ناتھ ٹیگور کیا ہے؟ 1861 سے 1941 تک یہ رہے. رابندر ناتھ ٹیگور ایک فطرت پسند شخص تھے. ان کی پیدائش 1861 میں کلکتے میں، اور انہوں نے اپنا زیادہ تر وقت فطرت کے قریب گزارا. وہ ایک رسمی مدرسے میں داخل ہوئے، لیکن عمر کے 14ویں سال تعلیم ترک کر دی. ان کی باقی ماندہ تعلیم گھر ہی میں مختلف لوگوں کے ٹیوشن کے ذریعے مکمل ہوئی. انہوں نے پہلوانی، موسیقی، مصوری میں بھی مہارت حاصل کی. وہ ایک عظیم انسان تھے اور انسانیت پر اعتماد رکھتے تھے. ان کی تعلیمی تاریخ تدریس انسانیت اور فطرت پر منحصر ہوتی ہے. انہوں نے تعلیم کے میدان میں بہت زیادہ کارہائے نمایاں انجام دیے. وہ بیک وقت ماہر تعلیم بھی تھے، دانشور بھی تھے، سیاسی بصیرت والے مجاہد آزادی تھے. انہوں نے عالمی سطح پر قومی جذبے کو فروغ دیا. ٹیگور اگرچہ زیادہ تعلیم یافتہ نہ تھے، لیکن ان کی تعلیم سے دلچسپی، گہرے افکار اور وسیع خیالات نے ان کی تعلیمی فکر کو ایک فلسفہ بنا دیا، اور ان کے تعلیمی نظریات میں فطرت کا حسن اور بھارتی فلسفہ ضم ہو گیا. تعلیم سے مراد ان کے نزدیک غیر یقینی بندھنوں سے نجات. ان کا کہنا تھا کہ روح کی مکمل اصلاح کو تعلیم کا مقصد سمجھنا چاہیے. وہ تعلیم کو زندگی اور زندگی کو تعلیم سے تعبیر کرتے تھے. تعلیم سے آدمی کی مکمل شخصیت کی آرائش پر ٹیگور نے زور دیا تھا. ان کے تعلیمی نظریات پر روسو کا بھی اثر دکھائی دیتا ہے. ٹیگور کا فلسفہ تعلیم کیا تھا؟ تعلیم کا اصل مقصد طلباء میں زندگی گزارنے کی مکمل صلاحیت پیدا کرنا ہے. ان کے نزدیک صحیح تعلیم صرف معلومات کا حاصل کر لینا اور اسے سمجھ لینا ہی نہیں، بلکہ طلباء کی جسمانی، ذہنی، فکری اور اخلاقی ترقی کا نام بھی ہے. ایسی تعلیم اسکول کی چار دیواری کے اندر ہی نہیں دی جا سکتی، بلکہ فطرت کی گود میں ہی دی جا سکتی ہے. وہ تعلیم کے ذریعے جذبات، احساسات، زبان اور افکار کو زندگی سے ہم آہنگ کرنا چاہتے تھے. ان کا خیال تھا کہ آدمی کی مالی ضرورت اور دیگر ضروریات تعلیم کے ذریعے ہی پوری کرنی چاہیے. انہوں نے اپنی تعلیمی افکاروں اور نظریات میں اخلاقی اور شخصیت ساز تعلیم پر زور دیا ہے. تعلیم کے ذریعے بین الاقوامی قوت، بین الاقوامی برادری اور بین الاقوامی خاندان کے جذبات کو تقویت ملنی چاہیے. اسکولی نصاب جو ہے تو زندگی سے مربوط ہونا چاہیے، جڑا ہوا. تو یہ بھی آتا ہے کہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ اسکول کا کریکولم آپ کے آؤٹ سائڈ لیونگ یا پھر لائف سے جڑا ہونا چاہیے. اس میں زبان و ادیب، مادری زبان، غیر ملکی زبان، ریاضی، سائنس، سماجیات، مذہبیات، فلسفہ و نفسیات وغیرہ سے مضامین کو شامل کرنا چاہیے. اسی طرح موسیقی، مصوری، ڈرامہ، رقص و فنون لطیفہ میں بھی اسکولی نصاب میں شامل ہونے چاہیے. رابندر ناتھ ٹیگور عملی طریقے تعلیم کو زیادہ اہمیت دیتے تھے. انہوں نے مذاکرہ، تجربہ اور کھیل کے طریقے تعلیم کو پسند کیا. وہ فطرت اور فطرت کی گود میں تعلیم حاصل کرنے کے حق میں تھے. جغرافیہ کو سیاحت کے سہارے لکھنا چاہتے تھے، سکھانا چاہتے تھے. زبردستی لادی جانے والی شائستہ روی اور تہذیب کے وہ بہت زیادہ مخالف تھے. جماعت کے نظم و نسق میں وہ زبردستی اور جبر کو پسند نہیں کرتے تھے. رابندر ناتھ ٹیگور تعلیم کا اصل مقصد ذہنی آزادی قرار دیتے تھے. تعلیم کے ذریعے طلباء میں آزادانہ غور و خوض کی صلاحیت پیدا ہونی چاہیے. علم کے میدان میں مرد و زن کی تفریق کو انہوں نے کبھی پسند نہیں کیا. سماج کے ہر فرد کو تعلیم حاصل کرنے کے مواقع ملنے چاہیے. تعلیم نسواں کے لیے بھی ٹیگور اپنی تمام زندگی کوشش کرتے رہے. ٹیگور کی نظر میں معلم کیا ہے؟ استاد طلباء کے لیے ہمیشہ تحریک دلانے والا ہونا چاہیے. وہ ہمیشہ طلباء کے ذوق کو بڑھاتا رہے. طلباء کے تئیں اس کے دل میں محبت اور اپنائیت کا جذبہ بھی ہونا چاہیے. معلم میں علم کی جستجو ہونی چاہیے. استاد کا طلباء کا خیر خواہ ہونا چاہیے. اس میں طلباء کو سمجھانے کی صلاحیت بھی ہونی چاہیے. بچوں کے ساتھ دوستانہ تعلق رکھے. ظالم اور جابر نہیں ہونا چاہیے. طلباء میں پوشیدہ صلاحیتوں کو اجاگر کرنے والا وسیع النظر ہو. طلباء کا سچا دوست اور رہنما ہو. ٹیگور کی تعلیمی خدمات کیا ہے؟ شانتی نکیتن. نکیتن جو ہے تو شانتی نکیتن کولکتہ کی گنجان آبادی اور شور شرابے سے دور بولی پور. اس میں کیا ہے کہ ٹیگور نے 1901 میں شانتی نکیتن قائم کیا. اس ادارے سے ٹیگور نے اپنے افکار کو تشکیل دی اور اس کا طرز عمل قدیم آشرم والے طریقے سے تھا. بولپور، ہاں بولپور بھی بول سکتے ہیں اس کو، بولی. تو ٹیگور نے اپنا نظریے فطرت کی گود میں فطرت تعلیم کے عملی نمونے میں
शांति निकेतन के जरिए पेश किया। उसमें इत्तेहाद, भाईचारे की, इसार, हमदर्दी, मसावत की तालीम दी गई। सुबह मौसीकी से आगाज होता और शाम में इज्तिमाई दुआ भी होती थी। उसके बाद खेल खिलाए जाते, रात में ड्रामे, मौसीकी और रक्स की सरगर्मियां ली जाती, सोने से पहले दुआ होती और सब बच्चे सो जाते। शांति निकेतन में मादरी जुबान में तालीम का नज्म था। इसके अलावा सेल स्थानीय फार्मूले पर भी अमल किया जाता था और इसके साथ साथ पेशा वाराना तालीम भी दी जाती थी, जैसे कि बागबानी, कशीदाकारी, बनाई बुनाई, सुतारी वगैरह। विश्व भारती क्या है? विश्व भारती 1921 में टैगोर ने यूनिवर्सिटी को कायम किया और उसमें मुख्तलिफ तहजीबों का संगम नजर आता है। इसमें आलमी तहजीब का दर्ज दिया जाता है। विश्व भारती का नारा है कि सारी दुनिया मेरा घर है। यहाँ रूहानियत पर भी तो खुसूसी तवज्जो दी जाती है। श्री निकेतन क्या है कि 1922 में सरल गांव में इसका कयाम अमल में आया। श्री के मानी दौलत के होते हैं, परवानी के। और भारत की ज्यादातर आबादी देहातों में रहती है और मुल्क की तरक्की का राज देहातों की तरक्की है। यहाँ पर मुख्तलिफ पेशों की तालीम दी जाती है। तो श्री निकेतन, दौलत, तो फरावानी, इससे आप याद रख सकते हैं। महात्मा गांधी के बारे में पढ़ते हैं। महात्मा गांधी जी रिवायती तालीम को पसंद नहीं करते थे, मतलब जो ट्रेडिशनल वे ऑफ एजुकेशन है उसको नहीं पसंद करते थे। उनके नजदीक जिस्म, दिल और दिमाग और रूह के मुकम्मल नशोनुमा, उनकी खूबियों को उजागर करने का नाम तालीम होता है। सिर्फ ख्वानदगी यानी सिर्फ पढ़ लिखने का नाम तालीम नहीं है, उसके साथ शख्सियत साजी भी होनी चाहिए। गांधी जी ऐसे तालीमी इदारों की नफी करते हैं जो कि तलबा को महज किताब शनास बनाने का काम करते हैं। वही जानते थे कि बच्चे स्कूल से मुकम्मल इंसान बनकर निकले। मदारिस सिर्फ ख्वानदगी के मरकज ना रहे, बल्कि मुफीद दस्तकारी और पेशा वाराना तालीम भी वहां पर दी जानी चाहिए। वो तालीम को तरक्की पजीर समाज की जरूरतों और समाजी मुआशी तब्दीली से बाहम मरबूत करना चाहते थे। गांधी जी ने तालीम के दो मकासद तजवीज किए थे, असरी मकासद और बुनियादी मकासद। असरी मतलब क्या है कि जो दुनियावी आता है कि किरदार साजी, तालीम का अहम मकसद किरदार साजी में होता है। और क्या होता है कि किरदार अच्छे हो जाए तो फर्द की शख्सियत भी अच्छी हो जाती है। उसी तरह से हमा जहत तरक्की। हमा जहत तरक्की यानी कि तलबा की जिस्मानी, जहनी, नफ्सियाती, जज्बाती और रूहानी तरक्की में तालीम मदद करती है। तहजीबी और तमद्दुनी तालीम मतलब क्या है कि हमारे तहजीबी और तमद्दुनी विरसे की हिफाजत और उसे आइंदा आने वाले नस्ल तक पहुंचाने का काम तालीम होता है। तालीम बराए हुसूल माश। तालीम के साथ साथ पेशा वाराना तालीम भी जरूरी है ताकि इंसान तालीम के साथ साथ मुआश भी हासिल करे। बदमाश मतलब क्या होता है? खराब इंसान या खराब माल। और मौश मतलब क्या होता है? पैसा। तो पैसे में आता है मौश, मुआशी, मुआशियत, इस तरह से। हाँ। तो बुनियादी मकासद क्या होता है कि बुनियादी तालीम, समाजी जिम्मेदारी का एहसास पैदा करना। तालीम के जरिए तलबा में ये एहसास पैदा करना कि इंसान और समाज में अटूट रिश्ता है, वो एक दूसरे की तरक्की पर मुनसिब होते हैं। रूहानी तरक्की क्या होती है कि आदमी की जिंदगी ख्वाहिशत और चंद मकासद से मरबूत होती है, जुड़ी हुई है। गांधी जी तालीम को इकदार से मरबूत करते थे। वो खुद रूहानियत के अलम्बदार थे और अपनी दुआ यानी प्रार्थना में तमाम मजाहिब की दुआ को शामिल करते थे। गांधी जी का नजरिया दर्स व तदरीस क्या है? गांधी जी अमली सरगर्मी के जरिए तालीम देना चाहते थे। उन्होंने तालीम में सरगर्मी को बहुत अहमियत दी है। वो लर्निंग बाय डूइंग के अमल से जरिए तालीम के उसूल को फौकियत देते थे। हैंड, हार्ट एंड हेड, 3H बताएं नजरिए। 3H फार्मूले के हिसाब से नजरिए के मुताबिक अमली सरगर्मियों, हवा से खमसा क्या होता है? उसके जरिए हासिल करदा तजुर्बात। कान, आँख, नाक जो सेंसरी ऑर्गन है उसके जरिए जहन नशीन हो जाते हैं। जाती तजुर्बों से हुसूल इल्म क्या है? कि छोटे बच्चे जिस कदर तजुर्बात करेंगे उनके इल्म में इजाफा होता जाएगा। तजुर्बात से हासिल शुदा इल्म देरपा होता है और दिलों में फौरी सब्त हो जाता है। मज़ामिन का बाहम रब्त क्या है? गांधी जी का ऐसे जैसे मज़ामिन को मरबूत करने के कायल थे। गांधी जी का नजरिए तालीम क्या है? गांधी जी जिस्म, रूह और जमीर की तरफ को तालीम समझते थे। उनका कहना था लर्निंग एजुकेशन आई मीन डेवलपिंग ऑफ बॉडी, सोल एंड स्पिरिट। निसाबी तालीम के बजाय वो अमली तालीम को फौकियत देते थे। 1937 में वर्धा में माहिरीन तालीम की कॉन्फ्रेंस में गांधी जी ने अपने तालीमी मंसूबे को पेश किया था। इसी में अमल मरकूज तालीम, लर्निंग बाय डूइंग पर जोर दिया गया था। वर्धा तालीमी मंसूबे में बुनियादी तालीम और नई तालीम को शामिल किया गया। गांधी जी मादरी जबान में तालीम के कायल थे। अब उसके बाद हम चालू करने वाले जहानत का तस्वुर और जहानत का नजर, कॉन्सेप्ट ऑफ सीरीज ऑफ इंटेलिजेंस।